साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। बड़ा ही एक अजीब व गरीब और ज़ालिमाना तरीके से एक कत्ल की वारदात हुई। वो क्या तफसीलात हैं, किस तरह से इतला मिली, कैसे तफ्तीश का आगाज़ किया और हुआ क्या? ये दर्दनाक के साथ साथ ये सबक मोज़ भी है। ये समक बहुत इशू ये है कि 15 की कॉल चली 11 मार्च को कि घर से स्मेल आ रही है और मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि कोई अंदर डेड बॉडी है। हम वहाँ पे गए, जाके जब गेट तोड़ा अंदर देखा तो डेड बॉडी पड़ी हुई थी मकतूल की, और वो इतनी ज़ालिमाना तरीके से पड़ी हुई थी कि डेड बॉडी तो थी तो उसके जिस्म के अज़ा काट के उसके ऊपर रखे हुए थे। फौरी तौर पे हमारे ज़हन में दो चीज़ें आई कि ये या तो मर्डर फॉर ऑनर किलिंग हो सकता है या फिर ये कोई एनिमिटी हो सकती है, क्योंकि ऐसे ज़ालिमाना तरीके से दो ही वजूहात होती हैं, या गैरत के नाम पर या दुश्मनी या दुश्मनी के नाम। ठीक है। फौरी तौर पे हमने मॉडर्न टेक्निक्स यूज़ की, PFSC की टीमें मंगवा लीं, अपनी क्राइम सीन की टीमें मंगवा लीं, जियो फेंसिंग के एक्सपर्ट्स मंगवा लिए। सही। फौरी हमने मॉडर्न टेक्निक स्टार्ट कर दी और इसके साथ साथ हमने जो हमारा रवायती तरीका इन्फॉर्मर्स का वो डिप्यूट कर दिए ताकि पता चल सके, क्योंकि ये बिल्कुल ब्लाइंड, क्लूलेस और ब्लंट किस्म का मर्डर था। कोई इसका क्लू नहीं मिल रहा था, क्योंकि ये बंदा यहाँ पे अकेला रहता था, कोई इसके अजीज़ो कार उधर नहीं रहते थे, कोई भी इसकी लीड हमें समझ में नहीं आ रही थी। जब हमारे इन्फॉर्मर्स वहाँ पे घूमे फिरे तो पता चला कि कोई एक लड़की 8-9 दिन से इसके पास रह रही थी, जिससे हमें हुआ कि हो सकता है ये ऑनर किलिंग हो। उस लड़की का पता किया, किसी को उस लड़की के मुतल्लिक नहीं पता था। अच्छा, ये पता लगा कि रह रही थी लड़की, रह रही थी वो भी वहाँ के लोगों की वजह से। और ये जो शख्स था, जो मकतूल था रशीद, ये इसकी फैमिली रहती थी यहाँ पर? ये अकेला ही रहता था, इसकी अच्छा। फैमिली नहीं थी, शादीशुदा नहीं था और अकेला इधर रहता था। मुलाजमत करता था किसी की? मुलाजमत करता था, ये केयर टेकर था इस घर का जहाँ पे ये रह रहा था। सही सही सही, ठीक है। तो हमें सिर्फ एक छोटा सा ये लीड मिली कि उस लड़की ने किसी को बताया था कि मैं हम लोग किराए पे रहते हैं मेयर फिरोजपुर रोड पे। सही। और उसके करीब, उसे गांव के नाम का नहीं पता था, उसके करीब एक पुराना सिखों का मकान है। हमने फौरी तौर पे अपनी टीम जो है कॉन्स्टिट्यूट की, टीम को डिस्पैच किया। खुद मैं उसको लीड करता हुआ हम लोग मेन फिरोजपुर रोड पे चढ़ गए। सबसे पहले पक्की हवेली आता है, वहाँ पे है सिखों के ज़माने के, उन्हें हमने टोटल सर्च किया, इर्द गिर्द देखा कोई ऐसी चीज़ ना निकली। आगे गया तो एक गांव आता है नबी बख्श, वहाँ पे हैं, उसको हमने टोटली सर्च किया जैसे मर्दमशुमारी करते हैं। डोर टू डोर गया, कुछ 100-125 के करीब घर हमने चेक किए। वहाँ से हमें पता चला एक जनरल स्टोर से कि जिस नैन नक्श की आप लड़की का कह रहे हैं वो कुछ महीना डेढ़ पहले यहाँ पे रहती थी, और वो जो किराए पे रहती थी वो घर है गंदे नाले के ऊपर। हम लोग उस तरफ गए, पता किया तो जो मालिक मकान था उसने कहा हाँ इस तरह के रहते थे। हमने उनका किराएदारी का जो फॉर्म वो चेक किया। जब फॉर्म चेक किया तो उसमें से हमें ID कार्ड नंबर मिल गया। उस ID कार्ड से पता चल गया कि उसके मियाँ का क्या नाम था, उस बीबी का क्या नाम था। फिर हमें पता चला कि सामने जो बासफा टेक्सटाइल है वहाँ पे उसका मियाँ काम करता था। सही। वहाँ पे गए, वहाँ से ID कार्ड लिया हमने। इसकी ID कार्ड में जितनी सिमें थी वो चेक की। मीनवाइल हमारा जो जियो फेंसिंग का जो क्राइटेरिया चल रहा था वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था। उसमें जो उस वक्त की जो एक्टिव नंबर्स थे वो हमारे पास आ चुके थे। वो जो उसके नंबर्स थे उनकी लोकेशन उधर आ गई हमारे जाए वकूबा पे। और इसके साथ साथ जब उसकी CDR निकाली तो जो उसकी CDR थी उसमें भी उसकी लोकेशन उसी जगह पे आ गई। अच्छा। जिससे हमारा जो शक था वो पक में हो गया, यकीन में बदल गया, यही बंदा है। ये सही। अच्छा, उसके बाद किस तरह से आपने तैयारी की, किस तरह से सर्च किया? मतलब लोकेशंस की मदद से ही पता लगा कि आपको मुल्ज़िम कहाँ पे? उसके बाद ये है कि मुल्ज़िम बेसिकली थे ज़िला बहावल नगर, तहसील हरूनाबाद का गांव मदरसा, वहाँ के। वो यहाँ से कूच कर गए, चले गए यहाँ से। यहाँ पे उनको ढूंढना बहुत मुश्किल हो गया। हमने अपनी एक टीम डिस्पैच की जो 6-7 दिन मदरसा गांव में रही। वहाँ पे अपने उन्होंने इन्फॉर्मर्स डिप्यूट किए। 6-7 दिन की मेहनत के बाद हम इन तक पहुँच गए और इनको अरेस्ट करके ले आए। जब अरेस्ट करके लाए तो फिर सारी कहानी खुल के सामने आ गई। अच्छा, वो कहानी के बारे में बताइएगा, लेकिन पहले बताएं कि जिन किरदारों को आपने गिरफ्तार किया, जो मुल्ज़िमान हैं, उसमें कौन कौन शामिल था? मियाँ बीवी थे ये दोनों? ये दोनों मियाँ बीवी थे। अच्छा। इस बीबी की
لیکس لیک ہو جاتی ہے مقتول سے، ایک دوسرے کو نمبر اپنے ایکسچینج کر دیتے ہیں، اس لیکس لیک میں وہ بی بی اس کے پاس آ جاتی ہے اور دونوں مل کے پلان یہ کرتے ہیں کہ ہم دونوں شادی کر لیتے ہیں اور آصف یعنی قاتل سے ڈیورس لے لیتے ہیں۔ اچھا، وہ جس کی بیوی تھی اس سے ڈیورس لے کے نئے جو مقتول رشید کے ساتھ جو مقتول تھا اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، اور یہ پہلے بھی لو میرج تھی، گھر سے بھاگ کے شادی کی ہوئی تھی؟ آپس میں تھے تو یہ رشتہ دار، لیکن لو میرج تھی، ماں باپ کی مرضی کے بغیر میں شادی کی تھی، ماں باپ کی مرضی کے بغیر۔ اچھا، یہ پلاننگ اس نے کر لی اپنے آشنا کے ساتھ؟ آشنا کے ساتھ۔ اچھا، اور اس نے اس کو انفارم بھی کر دیا قاتل کو کہ میں نے تم سے ڈیورس لے کے اس سے شادی کر لینی ہے۔ صحیح۔ جب اس کو اس بات کا پتہ چلا تو وہ اسے شدید غصہ بھی آیا، رنج بھی آیا، اس نے فوری طور پہ اپنے پیرنٹس اور لڑکی کے پیرنٹس کو بلوایا، وہ آئے اور لڑکی کو لے کے چلے گئے واپس بہاول نگر۔ صحیح۔ یہ رات اس نے ادھر اسٹے کر لی، رات جب اسٹے کی، جیسے اس کو رات کو موقع ملا اس نے اس کو پھندا لگایا اس کے اوزار بند کا۔ مقتول کی طرف اسٹے کر لیا؟ مقتول کی طرف اسٹے کر لیا۔ اچھا، مقتول سے میل جول لڑکی کا ہی تھا، لڑکی کی وجہ سے یہ ملا؟ لڑکی کی وجہ سے یہ بھی آتا جاتا تھا اس کے اچھا، پاس، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا پھر اوزار بند سے اس کا گلا دبا دیا، اس کو پھندا کر کے مار دیا، اور اس کے بعد اس کے جسم کے اعضاء جو وہ کاٹ دیے، اور وہاں سے پھر بھاگ گیا، وہاں سے فرار ہو گیا۔ فرار ہو گیا۔ فرار ہو گیا۔ یہ قتل پھر غیرت کے نام پر ہی ہوا تقریباً؟ جی، یہ آنر کلنگ ہی ہوا، لیکن اس کو زیادہ تر یہ تھا کہ میری بیوی مجھ سے ڈیورس لے کے اس کے ساتھ شادی کر لے گی، اس بات کا زیادہ رنج تھا اس کو، رنج تھا، جس کا اس نے وہ بھرپور بدلہ لیا، بدلہ لے لیا اس کو۔ تو بیوی پر بھی کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی یا کیا تفتیش میں، اور کیا کیا باتیں سامنے آئیں؟ نہیں، بیوی تو قتل ہونے سے پہلے واپس جا چکی تھی اور اپنے ماں باپ کے پاس رہ رہی تھی، اسے تو کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی، کیونکہ جب ہم نے ریڈ کر کے پکڑا ہے تو اس کو الگ جگہ سے پکڑا ہے اور بیوی کو اس کے گھر سے پکڑا ہے۔ صحیح، وہ اپنے گھر میں رہ رہی تھی اور یہ جو قاتل تھا یہ کہیں چھپ کے رہ رہا تھا، چھپ کے رہ رہا تھا۔ صحیح صحیح صحیح۔ ان دونوں کو پھر گرفتار کیا، تو گرفتار کرنے کے بعد جب آپ نے ان سے تفتیش کا آغاز کیا تو ان کا موقف کیا تھا؟ یہ ہیلے بہانوں سے کام لے رہے تھے، نہیں ظاہر مرڈر تھا، کیسے ماننا تھا انہوں نے، لیکن جب ہم نے تمام ایویڈنسز ان کے سامنے رکھ دیے تو پھر کوئی انہیں اور راستہ نظر ہی نہیں آیا، پھر آپ کے سامنے ہر چیز انہوں نے بتا دی کہ جو انہوں نے کیا۔ لیکن اس کیس میں اگر دیکھا جائے تو وہ جو آصف ہے وہی مرکزی ملزم ہے، اور وہی ملزم ہے جس نے قتل کی واردات کی، کے ساتھ اس کی بیوی بھی شامل ہے؟ نہیں، سینٹرل جو ہے نا اکیوز یہی ہے، آصف ہی ہے۔ آصف ہی ہے، وہ خاتون کا اس میں قتل میں نہیں ہے، انوالومنٹ نہیں ہے؟ ہاں، نہیں، اس کی کنسنٹ نہیں ہے اس میں، لیکن پھر بھی حراست میں لے رکھا ہے اسے۔ یہ انٹروگیشن کے لیے ضروری تھا کہ ہم تھارو اس کی انٹروگیشن کر سکے تاکہ کوئی سکم خالی نہ رہ جائے، کل کو یہ نہ ہو کہ ایک کو ہم چلان کر دیں اور اس کا کوئی نہ کوئی کردار ہو اور وہ کردار باقی رہ جائے۔ ظاہر مرڈر ہے اور قتل کو پورے ایویڈنسز کے ساتھ ہمیں چلان کرنا ہوتا۔ صحیح صحیح صحیح۔ تو اب کی تفتیش میں کیا کچھ سامنے آ چکا ہے کہ وہ خاتون نہیں ہے اس میں شامل؟ جی، اپیرنٹلی ایسی ہی ہے، نہ اس کی کنسنٹ تھی نہ وہ موقع پہ تھی۔ تو اسے چھوڑ دیا جائے گا، رہا کر دیں گے؟ ظاہر جی، اسے پھر عدالت کے رحم و کرم پہ۔ اور ملزم جو مرکزی ملزم ہے اس نے اعتراف جرم کر لی ہے؟ اس نے اعتراف جرم کر لیا، اور وہ غیرت کا نام ہی دے رہا ہے اسے۔ کیا موقف میں کیا بتاتا ہے کس وجہ سے اس نے مرڈر کیا؟ موقع میں یہ بتاتا ہے کہ میری بیوی پہ قبضہ کر کے بیٹھ گیا تھا، مجھ سے ڈیورس دلوا کے خود شادی کرنا چاہ رہا تھا، اس لیے میں نے اسے قتل کر دیا۔ صحیح صحیح۔ لیکن جس اتفاقی سے قتل کیا اس نے، تو یہ ہمارے لیے بڑا سٹننگ تھا۔ اب گرفتاری بھی کر لی، تفتیش بھی مکمل ہو چکی ہے، مزید اس سے قرار واقعہ سزا دلوانے کے لیے کیا کردار ادا کریں گے؟ اور مقتول کا جو مقدمہ درج ہوا ہے وہ کس کی مدعیت میں درج ہے؟ مقتول کا جو مقدمہ درج ہوا ہے وہ اس کے مالک کی مدعیت میں ہوا ہے۔ اچھا۔ اور ان کو میکسیمم پلینٹی دلوانے کے لیے تمام میجر ایویڈنسز ہم نے مثل کا حصہ بنا دیے ہیں، جیسے جیو فینسنگ کی رپورٹس، جیسے اس کی سی ڈی آرز، وہاں پہ اس کی لوکیشنز، جیسے جس سے پھندا دیا گیا تھا وہ اوزار بند، جس سے اس نے وہ ٹول کاٹا تھا، وہ نائف، ہر چیز ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہم نے کوئی اس کا سکم خالی نہیں چھوڑا۔ انشاءاللہ تمام ایویڈنسز کے ساتھ اسے ہم چلان کریں گے۔